नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, पागल कर देने वाला जादू, ये कौन सा जादू होता है और कैसे किया जाता है? पहली बात यह है कि जादू के ज़रिए बंदा पागल भी हो सकता है या नहीं। जी हाँ, जादू के ज़रिए इंसान पागल हो सकता है। जादू के ज़रिए दिमाग के ऊपर पर्दा पड़ सकता है, अकल बंद हो जाता है, सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। इसका सबूत हज़रत खारजा बिन्त सल्त रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु एक सहाबी हैं, उनके चचा के बारे में है कि वो किसी जगह जा रहे थे तो वहाँ एक कबीले में एक आदमी ऐसा था जिसको जुनून के दौरे पड़ते थे। तो वो कबीले वालों ने इनसे कहा कि आप हमारे फ़र्द के ऊपर कोई ऐसा इलाज करें या इसका कोई तरीका बताएं जिसके ज़रिए ये ठीक हो जाए। तो हज़रत खारजा बिन्त सल्त के चचा ने उनको दम वगैरह किया और वो ठीक हो गया। एक रिवायत में है कि उन्होंने 3 मरतबा दम किया, 3 दिन दम किया। एक रिवायत में आता है कि नहीं, सिर्फ सूरत फातिहा को 3 मरतबा पढ़ा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला तो आप सल्लम ने पूछा, आपने किस चीज़ से इलाज किया? उन्होंने बताया कि मैंने फातिहा। आप सल्लम ने फरमाया कि आपने फातिहा के अलावा भी कुछ पढ़ा? उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह नहीं। तो बहरहाल वो बंदा ठीक हो गया। इसके ऊपर जुनून के दौरे पड़ते थे, पागलपनी के दौरे पड़ते थे। तो ये पागलपनी का दौरा और जादू ये आज का नहीं है, ये बहुत पुराना है। इसके तरीक़ा वारदात बहुत सख्त किस्म के और अजीब किस्म के हैं। एक तरीक़ा वारदात ये भी है कि जादूगर के पास जब कोई बंदा जाता है, कहता है कि फ़लाँ बंदे के ऊपर हमने जादू करवाना है, उसको सफ़ा हस्ती से मिटाना है या उसका दिमाग बंद करना है या उसकी सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म करनी है, उसको पागल और बेवकूफ़ बनाना है, तो फिर उसका जादूगर क्या करता है, एक पुतला बना लेता है। पुतले के ऊपर उसका नाम और उसकी वालदा का नाम लिख लेता है। फिर उसके दिमाग के अंदर एक कील जो है ठोंस देता है। यूं ही ये कील ठोंसता है तो ये कील ठोंक लेने के बाद इसका नतीजा यह निकलता है, कुछ दिनों में उसके अकल के ऊपर पर्दा पड़ना शुरू हो जाता है और ये दिमाग इंसान का बंद हो जाना शुरू हो जाता है। और जब ये दिमाग बंद हो जाता है तो फिर इसके जो जादू का एक्सपायर होना होता है, जो उसकी डेट ख़त्म होनी होती है, उससे पहले अगर इलाज करा लिया जाए तो बहुत जल्द ही वो बंदा ठीक हो सकता है। अगर वो पुतला जो है घुलना शुरू हो जाए, ख़त्म होना शुरू हो जाए और फिर ये जादू जो है सरायत करना शुरू हो जाता है, फिर इसका इलाज कदरे मुश्किल हो जाता है। बल्कि बाज़ दफ़ा जो फ़न अमलियात से वाक़फ़ियत नहीं रखते, उनके लिए ये इलाज नामुमकिन हद तक चला जाता है। तो एक याद रखिएगा, यहाँ एक बात बड़ी नुक्ते की है, वो ये है कि हर पागल के ऊपर जादू नहीं होता। ज़रूरी नहीं है कि जो भी पागल है और उसके ऊपर जादू है, ये बात ज़रूरी नहीं है। जादू हर इंसान के ऊपर नहीं है, बाज़ इंसानों के ऊपर, बाज़ चेहरों के ऊपर जादू होता है और बाज़ लोगों के ऊपर जादू कराने वाले भी, क्योंकि आजकल एक वाफिर मिकदार में मौजूद हैं। हर आपको सोशल मीडिया के ऊपर, अखबारों के अंदर इश्तिहारात उनके चल रहे होते हैं और टीवीज़ वगैरह के ऊपर इश्तिहार चल रहे होते हैं। तो ये जादू की मिकदार वाकई बहुत ज़्यादा तादाद में है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो यहाँ अब इसका अलामात क्या हैं जिसके ऊपर जादू होता है। अब आम नॉर्मल बंदा और जादू मशहूर जिसके ऊपर जादू हो चुका है, उसके दरमियान हम पहचान कैसे करेंगे? एक तो हमारा इसी चैनल की, एक यूट्यूब चैनल की इसी शुरू वाली वीडियोस में से एक वीडियो कड़ी है जिसके अंदर हमने ये तरीका बताया है कि आप अपने आप को चेक कैसे कर सकते हैं। बहरहाल के अब इसकी अलामात के ज़रिए भी आप पहचान सकते हैं। अलामात मैं आपके सामने जिक्र कर देता हूँ। उनमें से ये है कि इंसान जो है परेशान ख्याल, जब जादू होना शुरू होता है तो इब्तदाई दिनों में इंसान परेशान ख्याल, उसके ख्यालात परेशान कौन, ऐसी कोई वजह नहीं होती है, खामखा के ऊपर बस उसको परेशान ख्याल आना शुरू हो जाते हैं। फिर वो इंतहाई अपनी तबीयत, उसके ऊपर अफसरदगी शुरू हो जाती है, परेशान होना शुरू हो जाता है। दूसरी अलामत यह है कि वो हवास बाख्ता हो जाता है, हर वक्त डर से, कि कभी मौत का डर, कभी हादसे का डर, कभी किसी का डर, कभी किसी, हवास बाख्ता सा रहता है। उसके हवास बाख्ता होने उसकी ये भी एक अलामत है। तीसरी अलामत यह है कि वो भूल जाना उसको शुरू हो जाता है, वो निसियान की बीमारी, यानी हर वक्त कोई भी बात, कोई काम किया भूल गया, कोई बात हुई भूल गई, उसको निसियान, भूल जाने की बीमारी शुरू हो जाती है। चौथी बात यह है कि वो बेतुकी बातें
ایک گفتگو کا موضوع چل رہا ہوتا ہے، اس کے ساتھ کوئی فرد باتیں کر رہا ہے، لیکن وہ بے تکی اس کے اندر اپنی باتیں شروع کر دے گا۔ پانچویں یہ ہے وہ ٹک ٹکی باندھنا، مطلب جس چیز کو دیکھے گا بس یوں کر کے دیکھ رہا ہے، ٹک ٹکی باندھ کر ایک چیز کو دیکھنا سٹارٹ کر دے گا اور کافی لمبا ٹائم اس کو دیکھتا جائے گا۔ چھٹی علامت یہ ہے وہ ٹیڑھی نگاہ سے دیکھا گیا، ترچھی نظر سے یوں کر کے بھی اس کی یہ بھی علامات ہیں۔ اور ساتویں جگہ وہ ہے کہ ایک جگہ پر وہ ٹھہر نہیں سکے گا، کبھی ادھر چلا جائے گا، کبھی ادھر چلا جائے گا، کبھی ادھر، ایک جگہ اس کے لیے ٹھہرنا، بیٹھنا، سونا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ اور کوئی کام پورا نہ کرے، کوئی کام بھی کرے گا وہ پورا نہیں کرے گا، کوئی کام کرے گا تھوڑا کر کے پھر چھوڑ دے گا، کوئی کام جو نیا سٹارٹ کرے گا پھر چھوڑ دے گا، یہ بھی اس کے اوپر پاگل پنی کا جادو اس کے اوپر ہو چکا ہے۔ اور آٹھویں علامت یہ ہے کہ اپنی ظاہری شکل و صورت کا وہ خیال نہیں رکھے گا، مطلب صفائی ستھرائی وغیرہ ہو گئی، کنگھی کرنا، تیل لگانا، ان چیزوں کا بھی خیال، اپنی ظاہری شکل و صورت کا خیال بھی نہیں کرے گا۔ اور نویں چیز یہ ہے بس منہ اٹھائے چلتے رہنا، کوئی منزل، کوئی راستہ متعین نہیں ہے، کہاں جا رہا ہے، کیا کرنے جا رہا ہے، کیا کام ہے، کوئی جگہ متعین نہیں ہے، بس چلتے ہی جا رہا ہے، چلتے ہی جا رہا ہے، بے منزل، بے ارادہ۔ اور 10ویں چیز یہ ہے کہ وہ ویران جگہوں میں رہنے کو اس کا جی زیادہ کرتا ہے، سنسان جگہ، الگ کمرہ ہو گیا، الگ رہنا، لوگوں کے ساتھ رہنے میں اس کو تھوڑی سی دقت سی محسوس ہوتی ہے۔ تو یہ کیفیات جو ہیں، یہ علامات عمومی طور کے اوپر یہ ایسی علامات ہیں، ضروری نہیں ہے کہ 10 کی 10 علامات پائی جائیں تب انسان کے اوپر جادو ہے، نہیں، ان میں سے کوئی 2-4 علامتیں ہیں، کوئی 1-2 علامت ہے۔ تو آپ مزید دل کی تسلی کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا جادو جنات کا ایک لیبارٹری ٹیسٹ کے نام سے ایک ویڈیو کھڑی ہے، جس کا لنک ہم ڈسکرپشن میں بھی دے دیں گے۔ اس کے ذریعے آپ اپنے آپ کو یا اپنے عزیز و اقارب میں سے کسی شخص کے اوپر یہ علامات ظاہر ہیں تو اس کو یہ چیک کروا لیں، چیک کر کے پھر اب اس کا علاج کیا ہے۔ اس کا علاج بڑا آسان ہے۔ علاج یہ ہے کہ اگر ابتدائی ایام ہیں جادو کے تو پھر تو علاج بہت ہی آسان ہے، اگر ابتدائی ایام نہیں ہیں تو پھر کچھ دن لگ سکتے ہیں۔ علاج یہ ہے جس کے اوپر یہ پاگل پنی کے دورے پڑتے ہیں، پاگل رہتا ہے، اس کو سامنے بٹھا لیں اور 33 آیات منزل، یہ مشہور ہے، آپ نیٹ سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، گوگل پلے اسٹور سے بھی آپ کو مل جائے گی، گوگل سے بھی مل جائے گی، ایک چھوٹی سی کتابچہ ہے۔ تو آپ نے بندے کو سامنے بٹھا کر اس کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ لینا ہے اور 33 آیات منزل کو بلند آواز سے پڑھنا ہے۔ جب آپ نے پہنچنا ہے آیت الکرسی کے اوپر، اس کا آخری جو حصہ ہے وَلَا يَعُودُهُ حفظهما وهو العلی العظیم، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی طرح آپ نے جب افا حسبتم کے اوپر پہنچنا ہے، اس کو بھی 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی منزل کے اندر ایک حصہ آئے گا افا حسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالی اللہ الملک الحق، یہ سورت کے آخر تک جو حصہ آ رہا ہے، ان آیات کو بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو ہو سکتا ہے اس دوران آپ کو وہ اس کے اندر جس جادوگر نے جو سحری موکل چھوڑا تھا، جس کے ذریعے اس نے دماغ کے اوپر پردہ ڈالا تھا، تو وہ حاضر ہونا شروع ہو جائے گا۔ جو ہی وہ حاضر ہوگا یا تو اس کو کایانا شروع ہو جائے گی، یا اس کے دورہ مزید بڑھنا شروع ہو جائے گا، یا وہ باتیں کرنا شروع کر دے گا۔ اگر وہ باتیں کرنا شروع کرے تو آپ نے اس کے سر کے جو بال ہیں ان کو ایسے مضبوطی سے پکڑ لینا ہے اور مضبوطی سے پکڑ کر اس سے آپ نے کیل و کال کرنا ہے، آپ نے باتیں چھاتیں کرنی ہیں۔ آپ نے اس کو زیادہ مارنا پیٹنا نہیں ہے، ہاں بس یہ اس کو کہنا ہے کہ آپ اس کو چھوڑ کر چلے جائیں، مسلمان ہے، غیر مسلم ہے، اگر غیر مسلم ہے تو اس کو مسلمان دعوت، اسلام کی دعوت بھی دے دیں ساتھ، ہو سکتا ہے آپ کی بات مان لے، آپ کے لیے ذریعہ نجات بن جائے، وہ مسلمان ہو جائے۔ اور ایسے ہوتا بھی ہے، سینکڑوں، ہزاروں، بلکہ التادیس بھی نعمت کے طور پہ بتا رہا ہوں، الحمدللہ ایسے ہزاروں کی تعداد میں ہم سے مسلمان ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ ایک چیز دی ہے۔ تو آپ بھی ایسا کریں، ہو سکتا ہے وہ مسلمان ہو جائے۔ اگر مسلمان نہیں ہوتا تو آپ نے پھر پڑھائی جاری رکھنی ہے، اس سے وہ تکلیف ہوگی، وہ کہے گا کہ میں جا رہا ہوں، آپ نے اس کی بات، اچھا یہاں ایک بات یاد رکھیے گا جو ایک نقطے کی بات ہے، آپ نے اس سے پوچھ لینا ہے کہ آپ کے پیچھے عمل کہاں پڑا ہے، وہ تعویذ، وہ پتلا، وہ کہاں پڑا ہے، تو آپ کو بتائے گا فلان جگہ پڑا ہے۔ آپ نے کسی کو بھیج کر وہاں سے دیکھوا لینا ہے، اگر پڑا ہے تو اٹھوا کر اس کو ضائع کیسے کرنا ہے وہ میں آپ کو آخر میں بتاتا ہوں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اٹھوا لینا ہے اور پھر اس کو آزاد کر دینا ہے۔ آپ اس کو بولو آپ مجھ سے آزاد ہو، یہاں سے دوبارہ نہیں آنا، وہ نہیں آئے گا۔ تو یہاں جب وہ آزاد ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد آپ نے اس کو 33 آیات منزل یہی 3 مرتبہ پانی کے اوپر
दम कर देनी है। तेल के ऊपर आप जब दम करेंगे वो 33 आयात मंजिल के साथ सूरत अलम नशरा को 41 मरतबा भी साथ दम कर लेना है। ये तेल उसको दे दें। इंशाअल्लाह हफ्ते में आपने इसको 1 हफ्ता इस्तेमाल करना है, हफ्ते बाद ये पानी और तेल तब्दील कर लें, फिर दोबारा इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह ये जादूपन टूट जाएगा। लेकिन याद रखिएगा, अगर आपने वो जो तावीज़ उस जिन ने बताया है तो उस तावीज़ या पुतला जो बताया है उसको जब तक एक्सपोज नहीं करोगे उसके असरात इसके ऊपर मुंतकिल होते रहेंगे। उसको एक्सपोज करने का तरीका क्या है, उसके असरात ख़त्म करने का तरीका क्या है, आपने उस जिन से नहीं पूछना कि इसको कैसे ख़त्म करें, क्योंकि वो आपको सीधा नहीं बताएगा। दूसरी बात, आपने ये भी नहीं पूछना कि आप को किस बंदे ने भिजवाया है, मतलब हमारे ऊपर करवाने वाला कौन है, ये नहीं पूछना, क्योंकि वो शयातीन होते हैं और शयातीन आपको धोखे में डालेंगे। आपकी खाला के ऊपर, आपके फुप्पो के ऊपर, आपके चाचे के ऊपर, आपकी भाभी के ऊपर, इन लोगों आपस में एक खलश सी पैदा करवाएंगे, आपस ख़ानदान को तोड़ने की बातें करेंगे। लिहाजा आपने उनकी बातों पे कान बिल्कुल नहीं धरना, ये क्योंकि शयातीन होते हैं, इनका मकसद ही फसाद फैलाना होता है, तो ये आपको आपस के अंदर लड़ा देंगे, इसलिए आपने उनकी बात नहीं माननी। एक्सपोज करने का तरीका ये है, वो पुतला आपने निकाला है, उसके अंदर ढूंढे आपको कील कहाँ मिलता है, सुई होगी, कील होगा, कुछ इस तरह लोहे की कोई चीज़ हो सकती है, वो आपने निकाल लेनी है। निकालते हुए आपने सूरत फलक और सूरत नास पढ़ते रहना है। फिर आपने उसको जब निकाल लें तो उसको आप या तवीज़ उसके अंदर भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कील या सुई हो, तावीज़ भी हो सकता है, इस तरह की कोई भी चीज़ हो सकती है। आपने उसको अपने सामने रख लेना है और 49 मरतबा सूरत फलक पढ़नी है, 49 मरतबा सूरत नास पढ़नी है, उसके ऊपर फूंक मार दें। तो फिर उसके ज़मीन के ऊपर रख के उसके ऊपर आयतुल कुर्सी पढ़ें और उसके इर्द गिर्द दायरा लगाते हैं। जहाँ आयतुल कुर्सी पढ़ते रहें 11 मरतबा, जब दायरा लग जाए इसको 15 मिनट तक यहीं पड़े रहना। 15 मिनट के बाद आप उठाकर इसको किसी नहर के अंदर, किसी दरिया के अंदर डाल दें। अगर नहर या दरिया नहीं है तो याद रखिएगा फिर आपने इस तावीज़ को ज़मीन के अंदर ही किसी जगह दबा देना है, कब्रिस्तान के अलावा में। तो इसका फ़ायदा ये होगा, ये तावीज़ जादू एक्सपोज हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, जिसके असरात पीछे आ रहे थे वो भी बंद हो जाएंगे। जो आपने पहले पानी और तेल दिया था उसका असर जल्दी होना शुरू हो जाएगा और ये इंशाअल्लाह मरीज़ आपका हफ्ता 10 दिनों में या 21 दिन में, ज़्यादा से ज़्यादा 21 दिन के अंदर अंदर बेहतर होना शुरू हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।